बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बैतुल्लाह अल्लाह का वो घर है जहाँ लाखों की तादाद में मुसलमान हाजिर होते हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी खाना काबा में एक नमाज अदा करे उसे 1,00,000 नमाज का सवाब मिलता है। दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो खाना काबा में बेशुमार हज उम्रा नमाजें अदा करते हैं, मगर अल्लाह के नज़दीक उनकी कोई भी चीज़ काबिल कबूल नहीं। दोस्तों, बेटियां रहमत हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी बेटी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से इतनी मोहब्बत थी कि आप उनके एहतराम में खड़े हो जाते। आपने फरमाया, फातिमा मेरे जिगर का गोशा है। हातम ताई की बेटी कैद होकर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। उसके सर से थोड़ा सा दुपट्टा हटा तो उसके सर के बाल नजर आने लगे। आपने फरमाया, उमर बेटी के सर पर दुपट्टा दो। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, या रसूलल्लाह, ये काफिर की बेटी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। फरमाने लगे, बेटी बेटी होती है, चाहे वो काफिर की हो या मुसलमान की। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जगह से उठे और चादर उठाकर बच्ची के सर पर रखी। आपने फरमाया, बेटी, मेरे सहाबा तुम्हें कैद करके लाए हैं। मेरे पास रहना चाहती हो तो मेरे पास रहो, अगर वापस जाना चाहती हो तो जा सकती हो। ये लड़की कहने लगी, मैं वापस जाना चाहती हूँ। आपने 2 सहाबा को कहा, इस लड़की को इसके घर के दरवाजे पर छोड़कर आओ। चनाचे ये सहाबा इस लड़की के साथ सफर करते करते इसके घर के दरवाजे पर पहुंचे। दरवाजा खटखटाया तो लड़की का भाई अतई बिन हातम निकला। अपनी बहन को गैर महरम लोगों के साथ देकर गुस्से में आ गया। पहला सवाल पूछा, मुसलमानों का नबी कैसा है? बहन ने भाई के मुंह पर हाथ रखकर कहा, भाई, गलत लफ्ज मुंह से ना निकालना। जिस तरह मुसलमानों के नबी बेटी की इज्जत करते हैं, इस तरह मेरा बाप भी नहीं कर सकता। लड़की का भाई सहाबा कराम के किरदार के बारे में पूछने लगा। कहने लगी, अगर नमाज का वक्त होता तो ये लोग नमाज पढ़ते। इन लोगों ने ना मेरा चेहरा देखा और ना मैंने इनका चेहरा देखा। अतई बिन हातम का गुस्सा ठंडा हुआ तो कहने लगा, अगर मुसलमानों का नबी इतना ही अच्छा है तो मुसलमान क्यों ना हुई? कहने लगी, दिल तो बहुत चाहता था मुसलमान हो जाऊं, फिर सोचने लगी कहीं मेरा भाई जहन्नमी होकर ना मर जाए। चनाचा फिर दोनों कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। दोस्तों, अब हम इस बात का जिक्र करते हैं जब बाप ने अपनी बेटी के साथ हद ही पार कर दी। जब वो उम्रा अदा करने के लिए खाना काबा गया तो अल्लाह ताला का उसके साथ क्या मौजा हुआ। अमेरिका से रियाज नामी एक आदमी उम्रा अदा करने के लिए खाना काबा आया। मस्जिद में सफाई करने वाला बताता है, मेरी जब इस आदमी पर नजर पड़ी तो मैंने देखा ये आदमी 2-3 कदम चलने के बाद बैठ जाता। मैं इस आदमी को देखने लगा। ये आदमी फिर थोड़ा सा चला। इसके बाद फिर ये आदमी अपने पाँव को दबाने लगा। दर्द की वजह से इसके करहाने की आवाजें भी आ रही थीं। मैं सोचने लगा शायद इनके पाँव में कोई बीमारी हो। ये आदमी फिर थोड़ा सा आराम करने के बाद दोबारा उठा, लेकिन बा मुश्किल इसने 3 कदम चले होंगे कि अब की बात तो इसकी हालत खराब होने लगी। अब ये आदमी मताब से वापस जाने की कोशिश करने लगा कि वो किसी भी तरीके से होटल पहुंच जाए। ये खाना काबा के सेन से बाहर निकला तो मैंने इनका हाथ पकड़ लिया। ये आदमी मेरी मिन्नत समाजत करने लगा, आप मुझे होटल में ले जाओ जिसके मैं आपको $100 दूंगा। चनाचा में $100 के लालच में नजदीकी मक्का टावर पर छोड़ने के लिए चला गया। जब मैंने इसे होटल के कमरे में छोड़ा तो मैंने इस आदमी से पूछा, आपके पाँव में क्या तकलीफ है जिसकी वजह से आप तवाफ न कर सके? वो कहने लगा, मैं पहले भी बैतुल्लाह में उम्रा अदा करने के लिए आया था, मगर उस वक्त भी मेरी यही हालत थी। मेरे पाँव जैसे ही मताब के सेन से टकराते हैं मुझे ऐसा महसूस होता है जैसे मेरे पाँव को आग लग गई। मेरे पाँव इस कदर जलना शुरू हो जाते हैं जैसे मैं अंगारों पर चल रहा हूँ। ये सफाई करने वाला आदमी कहने लगा, मैंने उससे पूछा, इसकी क्या वजह हो सकती है? मुझे तो लगता है खुदा आपसे नाराज है, वो नहीं चाहता आप बैतुल्लाह का तवाफ करो। आपने कोई बड़ा गुनाह किया है जिसकी वजह से अल्लाह आपसे नाराज है। ये आदमी ज़ारो कतार से रोने लगा। कहने लगा, मैं आपको वो राज बताने जा रहा हूँ जो एक अरसे से मेरे दिल में पशीदा है। 19 साल की उम्र में मेरे वालिदैन ने मेरी शादी कर दी। अल्लाह ताला ने मुझे 2 बेटियां अता की। हालात बदले में गांव का एक अमीर आदमी बन गया। मेरी बेटियां जवान होकर यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए चली गईं। हम लाहौर के करीब एक गांव में रहते थे। अल्लाह ताला ने मेरी जिंदगी में मुझे हर खुशी अता की।
پھر وہ اتوار کا منحوس دن آ گیا جب میں اپنی بیٹی کو لینے کے لیے لاہور گیا۔ میں نے دیکھا میری بیٹی ایک اجنبی کی گود میں سر رکھ کر بیٹھی ہے۔ میں اپنی غیرت کی وجہ سے اپنی ہوش کھو بیٹھا۔ میں نے جاتے ہی سب کے سامنے 2-3 تھپڑ رسید کیے۔ اس کے بعد بازو سے پکڑ کر گاڑی میں بٹھایا اور اپنے گاؤں واپس لے آیا۔ میں نے جب بیٹی سے بات کی تو اس نے زبان درازی کرنا شروع کر دی۔ میں نے اسے اور مارا۔ اس نے گھر سے بھاگ جانے کی دھمکی دی۔ میرا پورے علاقے میں ایک نام تھا۔ مجھے خوف تھا اگر میری بیٹی گھر سے بھاگ گئی تو زمانہ کہے گا چودھری ریاض کی بیٹی گھر سے بھاگ گئی۔ میں نے اپنی بیٹی کا گھر سے نکلنا بند کر دیا، جبکہ دوسری بیٹی کو بھی یونیورسٹی سے روک دیا۔ میری بڑی بیٹی گھر سے بھاگنے لگی تو میرے پہرے داروں نے اسے پکڑ لیا۔ میری بیٹی کے اس عمل نے میرے دماغ کو معاف کر دیا۔ اب میں اس کے بندوبست کے بارے میں سوچنے لگا۔ میں نے اگلی رات اپنی بیٹی کو بہت ہی دردناک طریقے سے مارا۔ اس کو ایک بوری میں بند کیا، بوری کو گاڑی میں رکھا، اس کے بعد نہر میں پھینکنے کے لیے چلا گیا۔ میں اپنی اس بیٹی سے دل و جان سے پیار کرتا تھا، مگر مجھے اپنے اس عمل سے ذرا بھی ترس نہ آیا۔ جبکہ دوسری بیٹی کی شادی اپنے دوست کے لڑکے کے ساتھ کر دی جو کہ انتہا کا شرابی تھا۔ اس نے میری بیٹی کی زندگی حرام کر دی۔ یہ بیٹی بھی مجھ سے نفرت کرنے لگی۔ اس نے قسم کھائی کہ میں مرنے کے بعد بھی آپ کی شکل نہیں دیکھوں گی۔ میری بیوی ان تمام پریشانیوں کی وجہ سے دنیا سے رخصت ہو گئی۔ میں نے پاکستان کو خیر آباد کیا اور امریکہ میں جا کر آباد ہو گیا۔ میں پہلی بار جب عمرہ ادا کرنے کے لیے آیا میرے ساتھ یہی حادثہ ہوا۔ میں پاکستان واپس گیا، ایک مولوی صاحب کو تمام صورتحال سے آگاہ کیا۔ وہ کہنے لگا ہو سکتا ہے اللہ تمہیں اس صورت میں معاف کر دے اگر تم اپنی چھوٹی بیٹی سے جا کر معافی مانگو۔ میں معافی مانگنے کے لیے اپنی بیٹی کے دروازے پر آیا۔ اس نے میرا نام سن کر دروازہ ہی بند کر لیا۔ میں وہاں سے خالی ہاتھ امریکہ چلا گیا۔ اب دوبارہ وہاں سے عمرہ ادا کرنے کے لیے آیا ہوں۔ بیت اللہ میں صفائی کرنے والا کہنے لگا جب میں نے اس کی زبان سے یہ الفاظ سنے تو میں سمجھ گیا اس نے اپنی بیٹی کے ساتھ جو زیادتی کی ہے اسی کی وجہ سے یہ سزا مل رہی ہے۔ میں کمرے سے جانے لگا تو اس نے مجھے $100 دینا چاہیے، مگر میں نے لینے سے انکار کر دیا۔ میں بیت اللہ میں آ کر اس آدمی اور اس کی بیٹی کے بارے میں سوچنے لگا۔ جب اس آدمی نے اپنی بیٹی کو مارا ہوگا اس کی زبان سے ایسے کون سے الفاظ نکلے ہوں گے جو اللہ کی عرش تک اس طرح پہنچے کہ اللہ نے انہیں فوراً قبول کر لیا۔ یہ بے بس بن چکا ہے۔ اگر بیٹی کے پاس معافی مانگنے کے لیے جاتا ہے تو بیٹی معاف نہیں کرتی۔ اگر عمرہ ادا کرنے کے لیے آتا ہے تو ایک قدم بھی چل نہیں سکتا۔ کاش اس نے یہ برا عمل کرنے سے پہلے 100 بار سوچا ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو خوبصورت بنایا، انسان کی قسمیں کھائیں۔ ہم غیرت کے نام پر نہ جانے کیا کچھ کرتے ہیں۔ اگر ہم عقل سے کام لیں تو دنیا میں ہر مسئلے کا حل موجود ہے، لیکن انسان جلد باز ہے۔ اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی کیا۔